पाकिस्तान का कोई हाल नहीं है, आवाम भूखी मर रही है। ये हमारी हुकूमत कुछ नहीं कर रही, किसी किस्म का कोई सपोर्ट नहीं दे रही। जो भी कर रहे हैं नुकसान कर रहे हैं, और जितने सरमायादार MP MNA बने हुए हैं वो अपने बिजनेस को बढ़ा रहे हैं, और कोई काम नहीं दुनिया का हो रहा। हर आदमी परेशान है, रोटी से भी आतर है। आटे का दाम पूछ लो 30 रुपए किलो है, घी 200 रुपए किलो जा रहा है। क्या करेंगे, कौन खाएगा? इधर कोई 20 रुपए नहीं बांट के शाम को जाते। रोड के निकलेंगे, क्यों नहीं निकलेंगे? हम जरूर निकलेंगे रोड पे, ऐसी कौन सी बात है, क्यों नहीं निकलने वाली? नाले बेचने जी 60 साल की उम्र हो गई है, की करिए? रोटी खान नहीं लभदी पई, करना पैंदा कम। दौर ऐसा आ गया, की करिए? हालात इतने तंग आ गए ने, दुनिया परेशान हुई पई। कत्ल गर्द होन डई है, दरियाम होन डई, कोई हुकूमत नहीं कर रही कुछ। बच्चे गवाह हो रहे ने, कौन किसी का हालात ख्याल कर रहा? कोई नहीं ख्याल कर रहा किसी का। मैं किसी को नहीं डरदा। मेरे को एक दफा पूछा सी मुशर्रफ के बारे च, मुशर्रफ के बारे पूछे भी तुहानू वर्दी ना की फर्क पैंदा? मैं कही सानू तो महंगाई ना फर्क पैंदा और रोटी ना फर्क पैंदा, सानू मुशर्रफ ना फर्क नहीं पैंदा। मुशर्रफ नू फर्क पैंदा सियासतदानां नू। जो मुशर्रफ वर्दी लाएगा सियासतदान चुक के सुटेंगे जिवें कूड़े सुटी दा। कोई गैस महंगा, बिजली महंगी, मकाई दे किराए महंगे ने, रोटी सानू खाण नू नहीं लभदी। मैं हुण सवेरे माल्टिया नाल रोटी खाधी एक। वजीर आजम नू शर्म है, असीं आवाम जो मर्जी कहिए, जो साड़ा दिल करदा कहिए, कुत्ते वांगू भौंकीए। साडे जेहड़े सरबराह ने उन्हां नू बिल्कुल शर्म हया गैरत नहीं की। क्यों? उन्होंने अज तक गरीब नू किसी नहीं। मैं अयूब के टाइम की हो सांभी है, मीर मोहम्मद गोरनल सी, भट्टो वजीर खारजा सी, अयूब सदर सी। उदों तक हूं तक किसी ने गरीब का कोई खैर ख्वाह नहीं है। सिर्फ इन्होंने क्या जी कैद आजम का मिशन असी करना है। अज तक तो मैं नहीं वेख्या कैद आजम का मिशन कर दिया, ना किसी गरीब नू कुछ दिता है। बेनजीर स्कीम निकली है तो सियासतदाना ने अपने अपने बंदे तक किसी गरीब नू नहीं दिता अज तक। जो आवाम भुखे मरेगी, उन्होंने बच्चे मरनगे तो खुद ब खुद बाहर आएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़ासात, मैं हूँ जावेद चौधरी। फ़ासद अभी आपने दो हजरात की गुफ्तगू सुनी। मैं इस वक्त रावलपिंडी के राजा बाजार में खड़ा हूँ और ये मेरे आगे पीछे दाएं बाएं जो आपको लोग नज़र आ रहे हैं, इनका ताल्लुक इस मुल्क की आम तबके के साथ है। ये वो लोग हैं जिनकी तादाद 18 करोड़ है और ये लोग महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत और करप्शन की चक्की में रोज़ पिसते हैं। आपने अभी दो बुजुर्गों की गुफ्तगू सुनी। ये वो लोग हैं जो हुकूमत को ये बताना चाह रहे हैं कि असल आदमी की सूरत हाल इस वक्त इस मुल्क में क्या है। हम जब भी वज़ीर-ए-आज़म से बात करते हैं, सदर से बात करते हैं या अपने अरकान पार्लियामेंट से बात करते हैं तो उनका ये कहना होता है कि ट्यूनिस और मिस्र जैसे हालात पाकिस्तान में पैदा नहीं हो सकते, क्योंकि पाकिस्तान में जमहूरियत भी है, मीडिया भी आज़ाद है और मैशी जो पोजीशन है वो भी इतनी ख़राब नहीं है जितनी ट्यूनिस और मिस्र में थी। तो हमने आज सोचा कि हम आज उन लोगों के पास चल के जाते हैं जो लोग वोट दे के इन लोगों को पार्लियामेंट में भिजवाते हैं और जाके वहाँ इनकी ख्वाहिश होती है कि इनके अरकान वहाँ पहुँच के इनके लिए पॉलिसीज बनाएंगे। आम आदमी क्या सोच रहा है, मैं ये सवाल लेकर आज राजा बाजार रावलपिंडी में खड़ा हूँ और आपको ये बताऊंगा कि आम आदमी की फीलिंग्स आज के हालात के बारे में क्या है। क्या ये महसूस कर रहे हैं कि पाकिस्तान के हालात तेजी से ट्यूनिस और मिस्र जैसे हालात की तरफ जा रहे हैं, और शायद खुदा न करे कि वो वक्त पाकिस्तान में आ जाए जब हुक्मरानों के इस मुल्क से ट्यूनिस और मिस्र के हुक्मरानों की तरफ भागना पड़ जाए। क्या सूरत हाल है जी यहाँ पे महंगाई की? हालात सर बहुत ख़राब हैं, बहुत हालात ख़राब हैं। गरीबी है और बेरोजगारी है, बहुत ज़्यादा बेरोजगारी है। और मेहरबानी करके ऐसा कोई हुक्मरान आ जाए जो खमीने आर हो जाए, जो खमीने आर बंदा आ जाए जी, कि सारे पाकिस्तान को ज़रा सही हो जाए जी, और इनकलाब आ जाए। और ये ऐसा बनेगा जैसे ये मिस्र का देख लो ये हालात कैसे हो गए हैं। और मेहरबानी करके ऐसे हालात हो जब मैं पंचरों का काम करता हूँ, सैकड़ों का काम करता हूँ, ये पैसे आंदे एक टायर के लिए। मैं फैसल कॉलोनी से मैं इधर आए हूँ, 40 रुपए मेरे आने जाने के लगते हैं। तो ये इसमें ज्यादा से ज्यादा मेरा जो है 50 रुपया मेरा मजदूरी है। और मेहरबानी करके ऐसा हालात हो जाए कि जो पाकिस्तान सही हो जाए। हम तो पाकिस्तान के खैर मांगते हैं, ये हमारी जान है, पाकिस्तान हमारी जान है। इंशाल्लाह एक ऐसा है कि करप्शन आप महसूस कर रहे हैं पाकिस्तान में? करप्शन है और अल्लाह के फजल से है करप्शन। ये सब चोर हैं, अली बाबा 40 चोर हैं सारे। शेख रशीद हो, नवाज शरीफ हो, बेनजीर हो, जरदारी हो, यूसुफ रजा गिलानी हो, ये सब करप्शन कर रहे हैं। जब तक ये करप्शन खत्म नहीं होगी इंशाल्लाह मुल्क में कुछ नहीं होगा। आप ये क्या समझते हैं कि हुकूमत को
کیا کرنا چاہیے جس سے عام آدمی کے مسائل حل ہو جائیں؟ دیکھیں سر، ابھی تو بابا نے کہا کہ یہاں پر ایک انقلاب چاہے. یہی لوگ ہیں جن کے چہرے بدل کے، نام بدل کے، تنظیمیں بدل کے یہ لوگ آ جاتے ہیں اور ملک کا غریب جو ہے غریب تر ہو رہا ہے اور امیر امیر تر ہو رہا ہے. لوگ گزرا ہے وہ جائیدادیں بنا رہے ہیں، پیسے بنا رہے ہیں اور بیرون ملک یہ پیسہ جا رہا ہے. تو اس لیے ہماری درخواست ہے کہ یار خدایا کوئی ایسی نظام آ جائے. کرتے کیا ہیں؟ میں سر آج آیا ہوں گلگت سے آیا ہوں میں. اتنی مہنگائی ہے یہاں پر، کچھ کام تھا میرے سلسلے میں آیا ہوں. تو مہنگائی روز بروز آپ سب دیکھ رہے ہیں کہ روزانہ اس کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، کسی کوئی کنٹرول نہیں ہے کسی قسم کی. سر حالات یہ ہیں ہمارے وزیروں کی. ایک تو فوج بہت بڑی ہے. وزیر اعظم پاکستان رات فرما رہے تھے ٹی وی پہ، جی یہ کام نہیں ہو سکتا مصر والا اردن والا. کیوں نہیں ہو سکتا؟ جس صرف وزیر اعظم 100 بندے کو لے کے کابینہ چلا رہا ہے. وہاں مر رہی ہے بھوکی، بجلی کے بل، سوئی گیس کے بل، پیٹرول کے بل کہاں سے دیں گے؟ 10 روپے کی صبح سے شام تک اگر بسم اللہ نہیں کی. میاں نواز شریف صاحب ہیں، وہ کہتے سب بچے کی رپورٹ ہے. اب یہ وزیر اعظم کو چاہیے وہ ہم کو کچھ دے. یہ غریبوں کے بل ہیں، کہاں سے ہم پورے کریں؟ نہیں، عوام کو کیا دیں؟ عوام کو سستا کریں، بجلی، سوئی گیس، پیٹرول. یہ وام کا گھی کا ڈبہ 2000 روپے کا کر دیا. ابھی وزیر اعظم صاحب کہتے وام خوشحال ہے. یہ یاشیاں بند کریں نا. دیکھیں نا کتنے وزیروں کی فوج ہے. وزیر کم کر دیں، وزیر کم کریں، اپنے خرچے کم کریں. اچھا آپ کیا کرتے ہیں؟ سر ہم دکاندار ہیں یہاں پہ. دکاندار، کیا دکان ہے آپ کی؟ یہ ہمارا کپڑے کا کام ہے جی. کپڑے کا. آج کل کیا حالات ہیں لوگوں کے؟ آج کل حالات یہ ہے جی کہ دکاندار بیچارے رو رہے ہیں، مر رہے ہیں، کام ہے نہیں ہے، بے روزگاری ہے، نہ گیس ہے نہ بل ہے. ایک تو بجلی بھی دیتے ہیں، سارا دن میں کاٹ کے بجلی دیتے ہیں، بجلی نہیں آ رہی ہے اور لوگ دکاندار رو رہے ہیں. تو پھر باہر بیچارے غریبوں کا کیا حال ہوگا؟ آپ کتنے پیسے کما لیتے ہیں؟ سر مہینے والے یہ تو اب تو خیر جو مطلب پہلے تو خیر اور حساب تھا. اب تو اخراجات اپنے پورے نہیں ہوتے. بجلی کے بل، خرچہ، لڑکوں کے خرچے، اپنے وہ لوگوں کے اخراجات پورے نہیں ہو رہے. اچھا، وزیر اعظم صاحب کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان میں تیونس اور مصر جیسے حالات نہیں ہو رہے. دیکھو جی حالات کیسے نہیں ہوں گے؟ لوگ اب نکلیں گے باہر. یہ دیکھیں لوگ بھوکے مر رہے ہیں. یہ لوگ کیا کہنے، ہر بندہ یہ کہنے کے لیے یہاں پہ اکٹھا ہوا ہے کہ ہم لوگ مر رہے ہیں، ہمیں کچھ کھانے کے لیے نہیں مل رہا، کچھ پینے کے لیے نہیں مل رہا. گیس ہے، بجلی ہے، دن بہ دن مہنگائی اوپر ہو رہی ہے، خودکشیاں زیادہ سے زیادہ ہو ہی جا رہی ہیں. پھر کیسے کہا جا سکتا ہے کہ حالات نہیں ہوں گے؟ آٹا دیکھو، گھی دیکھو، کچھ بھی چیز نہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ دکاندار جو ہیں وہ تنگ ہیں. تو پھر باہر کے جو غریب لوگ ہیں ان کا کیا حال ہوگا؟ اچھا آپ کیا کرتے ہیں جی؟ آپ ایک منٹ رکیے گا. آپ کیا کرتے ہیں؟ سر میں یہ کہتا ہوں کہ ان سب آپ کرتے کیا ہیں؟ میں ٹرلنگ کا کام کرتا ہوں. آپ درزی ہیں تو گزارا ہو جاتا ہے آپ کا؟ کہاں گزارا ہوتا ہے؟ کچھ گزارا نہیں ہے. اب بڑی عید کے بعد ابھی تک ہم فارغ ہی جو ہے نا گھوم رہے ہیں. کاروبار ہے نہیں ہے. اوپر سے جو ہے نا بجلی کے بل اتنے آ جاتے ہیں، گیس کے بل اتنے آ جاتے ہیں اور بچوں کی ٹیوشنوں کی فیس نہیں دی جاتی، اسکولوں کی فیس نہیں دی جاتی. مہنگائی دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے. اور آپ کے کتنے بچے ہیں آپ کے؟ میرے 2 بچے ہیں. تو بچے اسکول جا رہے ہیں؟ جی ہاں اسکول جا رہے ہیں. کے لیے گزارا ہو جاتا ہے آپ نہیں گزارا ہو سکتا سر، کوئی گزارا نہیں ہے. یقین کریں کہ ساری عوام مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے اس وقت. حکومت کیا کرے آپ کی؟ حکومت یہ کرے کہ پوری عوام سے کہ اور خود بھی جو ہے نا استغفار کرے اور عوام سے بھی اپیل کرے کہ استغفار کرے اور 5 ٹائم نماز پڑھے. اور اللہ سے ہم جب تک اللہ کے ساتھ ہمارا رابطہ نہیں جوڑے گا تب تک جو ہے نا اس ملک سے کرپشن، جھوٹ، بے روزگاری نہیں. آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ کیا کرتے ہیں؟ میں یہیں چھاپا لگاتا ہوں. تو کتنے عرصے سے لگا رہے ہیں؟ کافی عرصے سے لگا رہا ہوں. تقریباً 15-20 سال ہو گئے مجھے یہیں پہ. تو گزارا ہو رہا ہے آپ کا؟ کوئی نہیں ہو رہا ہے. کتنے بچے آپ کے؟ میرے ماشاءاللہ 4 بچے ہیں اور کام بالکل نہیں ہے. مہنگائی ہے. یہ نہ ہو کہ پاکستان میں مصر جیسا کام ہو جائے. آپ مہربانی کر کے مہنگائی کو روکیں اور پاکستان میں اچھا کوئی کام کر کے دکھائے. جتنے سیاستدان ہیں میری ان سے اپیل ہے کہ آپ لوگ سیٹ کے پیچھے مت پڑیں، عوام کے پیچھے آئیں، عوام کے کام کریں. آپ ہمارے ساتھ ایک اور بزرگ ہیں، ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا حالات ہیں. آپ کیا کرتے ہیں جی؟ میں مارکیٹنگ کا کام کرتا ہوں اور ہر شہر میں نے جانا ہوتا ہے. اچھا، ہر شہر، مختلف شہروں کے کیسے حالات ہیں؟ حالات ایسے ہیں کہ ہمارا تو وزٹ ہوتا ہے، جیسے لاہور جانا ہوتا ہے، پنڈی آنا ہوتا ہے، پشاور جانا ہوتا ہے. تو ہوٹلوں میں جو چیز ہمیں پہلے مل رہی تھی آج مہنگائی کے دور میں 100 روپے سے کم فی بندے کا کوئی کھانا مل ہی نہیں سکتا. چاہے 15 روپے کی ہوگی، چینی زیادہ ہو گئی مہنگی.
अयूब खान के ज़माने से मैं एक हवाला देता हूँ कि 1.5 रुपये पक्का किलो शेर के हिसाब से मिलता था। 2 आने सिर्फ महंगा हो गया था, जिससे उनका तख्ता उलट दिया गया। आवाम सब परेशान इस हाल में है कि सब घरों में जो हंडी पकाते हैं, जो काम करते हैं, जो मजदूरी करते हैं, उनके लिए 1 करोड़ की वक्त मुश्किल मिलता है। और इस मुश्किल को हल करने के लिए हुकूमत के पास ऐसे तौर तरीके हैं। हम तो यही कह सकते हैं कि अवाम सारे हमारे भाई हैं और ये मुल्क इस्लाम के नाम से बना है। जब हमारा मुल्क इस्लाम ही है और हुकूमत क्या करे आपके लिए? हुकूमत के लिए कि ऐसी प्लानिंग बनाए कि चीजें सस्ती करें, महंगाई को छोड़ दे और इसी हर घर में मतलब है कि जो भी गरीब है और जो भी काम करने वाले लोग हैं उनको अच्छी सी इज्जत से काम भी मिले और रोटी भी मिले। अच्छा ये बताएं, ये ट्यूनिस और मिस्र जैसे हालात तो नहीं पैदा हो रहे पाकिस्तान में? ऐसे हैं कि पाकिस्तान के अवाम सारे बाशऊर हैं और इसमें ऐसा ही है कि सब लोग जानते हैं, सियासत को भी, धोखों को भी, गलत फरेब को भी। 2-3 साल गवर्नमेंट चली जाती है, उसमें हमें कुछ मिलता नहीं है। तो इस गवर्नमेंट को, जो भी गवर्नमेंट था, हमारा कोई सियासी उससे पॉइंट से ताल्लुक नहीं है कि उनके पीपल्स पार्टी का हो या किसी पार्टी का हो, उसमें यही जो हमारे बड़े हैं आम आदमी का मसला, मैंने यहाँ पे क्यों ब्रेक का टाइम है, मैं यहाँ पे ब्रेक लूंगा और उसके बाद इस बात को आगे लेके जाऊँ। एक छोटे से लेके ब्रेक, और ब्रेक के बाद राजा बाजार रावलपिंडी में खड़ा हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया कि